बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर और मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएंगे कि बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ और बुशरा बीबी का निकाह गैर शरई और गैर कानूनी करार दे दिया गया। अदालत ने 7 साल कैद की सज़ा और 5 लाख रुपए का जुर्माना भी किया। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने दौरान इद्दत निकाह केस का तहरीरी फैसला जारी किया। फैसले में यह लिखा कि खावर मानिका अपना केस साबित करने में कामयाब रहे। बानी PTI और बुशरा बीबी पर जुर्म साबित होता है। जी हाँ, बानी PTI और बुशरा बीबी के दरमियान ताल्लुकात में शुरुआत से ही बदनीयती और फ्रॉड का उनसर मौजूद था। बुशरा बीबी ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, इद्दत का मामला कुरान मजीद में है, सब वाज़े है। मेरे रब ने कुरान पाक में इद्दत से मुताल्लिक पहले ही बता दिया है, अब फैसला अवाम ने करना है। इद्दत में निकाह का केस। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ और बुशरा बीबी को 7 साल कैद, 5 लाख रुपए का जुर्माना, जबकि जुर्माना अदा न करने की सूरत में 4 माह मजीद कैद काटनी होगी। अडयाला जेल में सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। तहरीरी फैसले में जज कुदरतुल्लाह ने कहा कि खावर मानेका अपना केस साबित करने में कामयाब रहे। 39 दिन इद्दत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स पेश किए गए वो इस केस से मुतालिक नहीं हैं। बानी PTI और बुशरा बीबी पर जुर्म साबित होता है, दोनों का निकाह मनसूख किया जाता है। तहरीरी फैसले के मुताबिक खावर मानेका ने हल्फ लेकर बयान दिया कि बानी PTI और बुशरा बीबी के रवाबित 2014 के धरने से इस्तवार होना शुरू हुए। ये तस्लीम शुदा हकीकत है। बुशरा बीबी खावर मानेका की अहलिया और 5 बच्चों की माँ थीं। ये भी तस्लीम शुदा हकीकत है कि खावर मानेका, बानी PTI और बुशरा बीबी दीन इस्लाम के पैरोकार हैं। सवाल ये है कि क्या इस्लाम में गैर महरम मर्द और औरत की खिलवत में मुलाकात जायज़ है? तहरीरी फैसले में मजीद कहा गया है कि बानी PTI और बुशरा बीबी का 1 जनवरी 2018 का निकाह गैर कानूनी और फ्रॉड पर मबनी करार दिया जाता है। बानी PTI और बुशरा बीबी ने फरवरी 2018 में दूसरी दफा निकाह किया। दोबारा निकाह करने का मतलब 1 जनवरी को होने वाले निकाह को इद्दत में निकाह समझना है। मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 के मुताबिक इद्दत का दौरानिया 90 रोज है। अगर ये मतलब न समझा जाता तो फरवरी में दोबारा निकाह की जरूरत ही पेश न आती। तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान ने फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। कहा, जिसकी तवक्को थी वही हुआ। एक गैर अखलाकी इल्ज़ाम को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। बेहुदा केस में 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। ये वो केस है जिसका सर है ना पाँव। हियरिंग करके ट्रायल कंप्लीट किया गया। हमें एविडेंस प्रोड्यूस करने नहीं दिया गया। हमें एविडेंस क्रॉस एग्जामिनेशन के वक्त दिखाने के लिए नहीं दिया गया। हमारी एक्विटल की एप्लीकेशन 10 मिनट के अंदर अंदर डिसमिस किया गया। आज भी जज साहब ने ऑर्डर सुनाया, ज़बानी सुनाया। ये सब कुछ गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से हो रहा है। ये सब कुछ पॉलिटिकल मकासद के लिए हो रहा है। नून लीग के कायद मियां नवाज शरीफ ये कहते हैं कि हमारे दौर में CPEC आया, PTI उस वक्त इस्लामाबाद में धरने कर रही थी, ये धरने दे रहे थे और हम बिजली के प्लांट लगा रहे थे और मोटरवेज बना रहे थे। हमारी हुकूमत चलती रहती तो आज कोई बेरोजगार ना होता। मजीद कहा, जो आइंदा चीफ जस्टिस बनने वाला था वो इस्तीफा देकर घर चला गया। उस जस्टिस ने मेरे खिलाफ फैसला दिया था। उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा नहीं होता। गुजरांवाला में जलसे से खिताब करते हुए कहा, सोशल मीडिया पर तूफान बदतमीज़ी मचाकर कहते हैं यूथ हमारे साथ है। यूथ ये है जो मेरे सामने खड़ी है, बड़ों का अदब करती है। If you love me, do you love me? Tell me, do you love me? If you love me, then I love you too. वो कहते हैं यूथ हमारे साथ। वो यूथ नहीं, ये यूथ जो असल पाकिस्तानी है, बड़े छोटे का एहतराम करते हैं, माँ बाप की इज्जत करते हैं और गरीबों का ख्याल करते हैं, छोटों को प्यार करते हैं, बड़ों का अदब करते हैं। ये है असल यूथ पाकिस्तान की। और इस यूथ के साथ नवाज शरीफ का दिल धड़कता है और मेरी छुट्टी ना कराई जाती। ये जज जो खुद इस्तीफा दे के जा रहे हैं आज, जो आइंदा चीफ जस्टिस बनने वाला जज था, वो इस्तीफा दे के घर चला गया। वो जज था जिसने मुझे सजा दिलवाई, बतौर वजीर आजम मेरी छुट्टी करवाई। अगर आज हमारी हुकूमत चलती रहती, उस वक्त कोई खलल ना पड़ता, यहाँ मजमे में कोई एक भी आदमी बेरोजगार ना होता। हम सब उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक के पाकिस्तान अपने पाँव पे दोबारा खड़ा नहीं हो जाता, जब तक के आपको बाइज्जत रोजगार नहीं
मिल जाता जब तक कि आपके घरों में रोशनी के चिराग नहीं डलते। नवाज शरीफ चैन से बैठने वाला नहीं है। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं मियां साहब को मुल्क या मईशत के नुकसान की कोई फिक्र नहीं, उन्हें बस कुर्सी तक पहुंचना है, उन्हें ताकत की भूख है, कुछ भी हो जाए उन्हें इक्तदार की कुर्सी पर बैठना है। मीरपुर खास में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि ये अपने सहूलतकारों को कहते हैं धांधली करो। उनको कहना चाहता हूँ अवाम धांधली बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये लोग आपका वोट लेकर रायवंड और लाहौर की खिदमत करेंगे। चाहे पाकिस्तान के मईशत तबाह हो, चाहे पाकिस्तान का वफाक को नुकसान पहुंचे, चाहे पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पहुंचे, मियां साहब को फिक्र नहीं, उसने बस उस कुर्सी पर बैठना है। मगर ये जो चौथी बार वजीर आजम बनना चाह रहा है, ये बुज़दिल है, ये डरपोक है। वो जानते हैं कि 3 दफा वजीर आजम रहने के बावजूद इन्होंने एक टका का काम सिंध में नहीं किया है। वो सिंध में एक जलसा भी नहीं कर सके इस इलेक्शन में, एक जलसा। जिनको इन्होंने नवाजा है उन पे प्रेशर डाल रहे हैं। रायवंड में वो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 पहुंचाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले कोई मम्मी डैडी वाले नहीं है। ये क्या चीज है? ये शेर नहीं, ये बिल्ली है। 8 फरवरी को तीरों की बारिश होगा, तीरों की बारिश। नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज कहती हैं कि गुजरांवाला से 8 फरवरी को नून लीग तमाम सीट्स जीतने जा रही है। वो जलसा जिसने बाजी पलटी, वो तकरीर भी गुजरांवाला में की गई थी। वायरल बीमारी ने बहुत नुकसान किया था, उसे गुजरांवाला ने ही मार भगाया था। वो वायरल बीमारी हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। गुजरांवाला में जलसे से खिताब करते हुए कहा किसी ने आपसे 1 करोड़ नौकरियों का झूठा वादा किया। नवाज शरीफ ने वादा किया कि 1 करोड़ नौकरियां मिलेंगी तो मिलेंगी। जो वायरल बीमारी पाकिस्तान में आ गई थी उसको सबसे पहले गुजरांवाला ने मार भगाया था। वो लॉन्ग मार्च याद है ना, जब वो गुजरांवाला से गुजरे तो उनको नीवी नेवी होके भाग के निकलना पड़ा यहाँ से। वो वायरल बीमारी, जो वायरल इन्फेक्शन थी, पिछले 5-7 साल रही, लेकिन आपका बहुत नुकसान करके चली गई। इंशाल्लाह हमेशा के लिए खत्म हो गई अब। और किसी ने आपसे झूठा वादा किया था कि 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, नहीं दी। लेकिन मैं आज गुजरांवाला के इस मैदान को गवाह बनाकर कहती हूँ कि नवाज शरीफ ने अगर आपसे वादा किया है कि 1 करोड़ नौकरियां देगा तो देगा इंशाअल्लाह ताला। किसी ने कहा 50 लाख घर दूंगा, एक घर भी नहीं दिया। लेकिन नवाज शरीफ ने अगर आपसे वादा किया कि आपको 50 लाख घर देगा तो देगा इंशाअल्लाह। आओ गुजरांवाला वालों, आज इंतकाम की सियासत को दफन करें और एक बार फिर से खिदमत की सियासत का आगाज करें। 9 फरवरी को जो सूरज तलू होगा वो इंशाअल्लाह ताला गुजरांवाला की तरक्की और पाकिस्तान की तरक्की की नवीद लेकर आएगा। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ कहते हैं कि नौजवानों, 8 फरवरी को आपने हेर फेर पर नहीं बल्कि शेर पर मोहर लगानी है। गुजरांवाला वालों, टिक्के कबाब बाद में खाना, पहले वोट डाल आना। नवाज शरीफ को दोबारा मौका दिया तो वो आपके हाथ में लैपटॉप और कलम देगा। गुजरांवाला में ऑरेंज ट्रेन और अरफा करीम यूनिवर्सिटी बनाएंगे। पीटीआई दौरे हुकूमत में एक गारे की ईंट भी नहीं रखी गई। नवाज शरीफ के एक मंसूबे को बेदर्दी से ख़त्म किया। अभी मवाजना करें तो फैसला हो जाएगा नवाज शरीफ बीमार है या कोई और बीमार है। 2013 में नवाज शरीफ ने इक़्तिदार संभाला तो 141 पे था। जब नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा गया उसकी हुकूमत का 118, 2018 में तो करप्शन कम होके 141 नंबर से 117 पे आ गई। एक हुकूमत आई जिसने कहा कि सब ये चोर है, ये सब चोर लुटेरे हैं और वही एक फरिश्ता है। मगर करप्शन उसके दौर में 4 साल में वो दोबारा जो नवाज शरीफ 117 पे लेके आया था वो दोबारा 140 पे चली गई। ये नौजवान बच्चे और बच्चियां ये कौम का सबसे बड़ा सरमाया है। आप कौम का सबसे बड़ा असासा है। आपने पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है। 8 तारीख को आपने हेर फेर पे नहीं शेर पर मोहर लगानी है। नाज़रीन, कराची के इलाके न्यू कराची सेक्टर 11J में सियासी जमातों के झगड़े में 12 साला बच्चे अब्दुल रहमान समेत 3 अफराद जख्मी हो गए। डॉक्टर्स के मुताबिक अब्दुल रहमान की हालत तशवीशनाक है। पुलिस ने पीपल्स पार्टी और MKM की दरखास्तों पर वाक़ई की 2 FIRs दर्ज की हैं। बाबर सलीम रिपोर्ट करेंगे।
کراچی میں سیاسی جھگڑے کے دوران گولیاں لگنے سے زخمی 12 سالہ بچہ موت اور زندگی کی جنگ لڑ رہا ہے۔ افسوسناک واقعہ گزشتہ رات نیو کراچی سیکٹر 11J میں پیش آیا، جہاں پوسٹر پھاڑنے پر MQM اور پیپلز پارٹی کے کارکنان میں جھگڑا ہوا۔ اس دوران فائرنگ سے 12 سالہ عبد الرحمان سمیت 3 افراد زخمی ہوئے۔ انہوں نے سوچا نہیں، پولیس والوں کے سامنے انہوں نے بچے کو فائر مارا، پولیس والوں کے سامنے بچے کو فائر لگا، بڑے فائر مارے۔ 12 سالہ عبد الرحمان وینٹیلیٹر پر زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ دوسری جانب MQM پاکستان نے جان لیوا حملے اور بلوے کی دفعات کے تحت پیپلز پارٹی کے 6 نامزد کارکنوں سمیت 22 افراد کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا، جبکہ پیپلز پارٹی نے اپنے دفتر پر حملے اور 3 افراد کے زخمی ہونے کا مقدمہ اقدام قتل، جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے اور انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت MQM کے 2 نامزد سمیت 22 ملزموں کے خلاف درج کروایا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق مقدمات دونوں سیاسی جماعتوں کی جانب سے ملنے والی درخواستوں کے تناظر میں درج کیے گئے ہیں۔ دونوں مقدمات کی تحقیقات کے بعد حتمی طور پر بتایا جا سکے گا کہ 12 سالہ عبد الرحمان سمیت دیگر 2 افراد کو زخمی کرنے والے ملزم کون تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بابر سلیم، GNN کراچی۔ کراچی میں پیپلز پارٹی اور MQM آمنے سامنے۔ PP رہنما سعید غنی کہتے ہیں سیاسی سرگرمیوں پر حملے کیے جا رہے ہیں، شہریوں کو خوف زدہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالات کنٹرول میں نہ آئے تو 8 فروری کو فسادات کا خدشہ ہے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے اور الیکشن کمیشن معاملے کی تحقیقات کرائیں۔ ان دونوں واقعات میں جو پولیس کا کردار ہے وہ کچھ تھوڑا سا مجھے سمجھ نہیں آتی، بڑا عجیب سا ہے۔ جو ناظم آباد کا واقعہ ہوا وہ پولیس کی موجودگی میں ساری ہوئی فائرنگ۔ اب جو یہ واقعہ کل ہوا ہے اس میں بھی جو جلسہ کرنے والے منتظمین تھے انہوں نے 4 مرتبہ اس واقعے سے پہلے 15 پہ پولیس کو کال کی کہ اگر الیکشن کمیشن، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور پولیس اس پر ایکشن نہیں لے گی، ان چھوٹے چھوٹے واقعات کو ہم نہیں روکیں گے تو خدا نہ خواستہ شہر میں یہ واقعات کسی اور بڑی لڑائی کی طرف جا سکتے ہیں۔ شاہد بھائی نے یہ کہا یار یہ آپ MQM کی کارنر میٹنگ ہو رہی ہے برابر والی گلی میں 11J میں، یہ فقیر کالونی کے جو وہاں ان کے گنڈے انہوں نے پالے پیسے کی بنیاد کے اوپر، انہوں نے آ کے ہمارے پوسٹرز پھاڑنے شروع کر دیے، بینر ہٹانے شروع کر دیے۔ اس غریب کا یہ سوال تھا کیا کرنے جا رہے تھے؟ یہ اپنے گھر جا رہے تھے فیملی کو لے، کس لیے کہ MQM کی کارنر میٹنگ میں شرکت کرے۔ جنہوں نے جھگڑا کرنا ہوتا ہے جناب وہ فیملیز کو لے کے نہیں جاتے۔ MQM نے نہیں حملہ کیا کہیں پر بھی، تھانے میں بھیجا شاہد بھائی کو، ہمارے کارکن ڈاکٹر عبد الباسط کے ساتھ، اور وہ نالائق، نااہل، متعصب SHO FIR نہیں کاٹتا۔ ڈاکٹر عاصم ہو یا سعید غنی ہو یا وقار میدی ہو یا مسرور احسن ہو، یہ تو جا کے اپنے گھروں میں سو جائیں گے۔ ناظم آباد میں اور نیو کراچی میں انہوں نے آ کے پھٹکنا نہیں ہے، انہیں کسی نے پھٹکنے نہیں دینا ہے وہاں پر، اور یہ بھیٹ چڑھا رہے ہیں اپنے سیاسی عزائم کی معصوم لوگوں کو۔ ویلکم بیک۔ عام انتخابات اور الیکشن کمیشن نے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کی ایک اور کامیاب تجرباتی مشق کر لی۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق مشق میں تمام مطلوبہ مراحل اور اہداف کی کامیابی سے تکمیل کی گئی ہے۔ مشق میں ملک بھر کے 859 انتخابی حلقوں کے ROs شریک ہوئے، جس میں نظام کے تمام حوالوں سے آن لائن اور آف لائن دونوں صورتوں میں اہلیت کو جانچا گیا۔ الیکشن مینجمنٹ سسٹم کو ہر لحاظ سے اطمینان بخش پایا گیا۔ اور پیپلز پارٹی کے رہنما آصفہ بھٹو زرداری کہتی ہیں کہ ہم لوگوں کی مشکلات ختم کرنے کے لیے سیاست کرتے ہیں، دیگر جماعتوں کو صرف اقتدار کا لالچ ہے۔ سکھر میں ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا بلاول بھٹو وزیر اعظم بن کر غریبوں کے حقوق کے لیے کام کریں گے، GDA BDA نہیں چلے گا، صرف تیر چلے گا۔ ایک اور اہم خبر، قومی اسمبلی کی نشستوں کے لیے پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، ANP، تحریک لبیک، JUIF اور BNP خواتین کو 5% ٹکٹس دینے میں ناکام رہی ہیں۔ عورت فاؤنڈیشن نے الیکشن کمیشن کو ان پارٹیوں کے خلاف خط لکھ دیا ہے۔ قومی اسمبلی کی نشستوں کے لیے پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، ANP، تحریک لبیک، JUIF اور BNP خواتین کو 5% ٹکٹس دینے میں ناکام رہیں۔ ناظم بانی چیئرمین PTI اور شیخ رشید کے لیے ایک اور مشکل۔ 9 مئی کے مقدمات میں سابق ساتھی وعدہ معاف گواہ بن گئے۔
سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی واسق قیوم، سابق رکن قومی اسمبلی صداقت عباسی اور عمر تنویر بٹ وعدہ معاف گواہ بن گئے۔ ذرائع کے مطابق تینوں گواہوں نے 154 کا بیان بھی ریکارڈ کروا دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی چیئرمین شیخ رشید اور شیخ راشد شفیق کو 6 فروری کو طلب کر لیا۔ ناظرین، کراچی کے مختلف علاقوں میں بارش، M9 DHA بحریہ ٹاؤن میں گرج چمک کے ساتھ، جبکہ سرجانی، نارتھ کراچی اور دیگر علاقوں میں ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے ساتھ ہی کہ الیکٹرک کے 400 فیڈرز بھی ٹرپ کر گئے ہیں۔ اسی بارے میں بات کرتے ہیں، سونیا خان زادہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سونیا، بتائیے محکمہ موسمیات موسم کے حوالے سے کیا بتا رہا ہے اور فیڈرز ٹرپ کر جانے سے کون کون سے علاقے متاثر ہوئے؟ جی شکریہ، آپ کو بتائیں گے کراچی کے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ درمیانے سے تیز درجے کی بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ یہ ٹھیک ہے سونیا، بہت شکریہ، آپ بتا رہی تھی۔ آگے بڑھیں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے پاک پتن میں مزار حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ کہا مزار بابا فرید الدین گنج شکر کمپلیکس کا ڈیزائن اور داخلی دروازہ اپنی مثال آپ ہوگا۔ مزار اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد نگران وزیر اعلیٰ کو پروجیکٹ پر تفصیلی بریف بھی کیا گیا۔ مزار کے لیے بہترین داخلی راستہ اور خوبصورت محراب سمیت لنگر خانہ، لائبریری، سما ہال اور سرائے بھی بنائے جائیں گے۔ کمپلیکس میں نیا سیکیورٹی، CCTV اور ایئر کنڈیشننگ سسٹم بھی نصب کیا جائے گا۔ 2 لفٹس بھی لگائی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے سنگ بنیاد کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ مزار بابا فرید الدین گنج شکر کمپلیکس کے اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر 631 ملین روپے لاگت آئے گی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے مزار سے ملحقہ بازار اور دکانیں بند کروائے جانے کا بھی سخت نوٹس لیتے ہوئے انتظامیہ اور پولیس کو بازار اور دکانیں فوری طور پر کھولنے کا حکم جاری کیا۔